अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अंसार अब्बासी की एक ख़बर है और अंसार अब्बासी ने अपनी ख़बर में एक तशवीशनाक हैरत अंगेज़ बात का इज़हार किया और अंसार अब्बासी साहब ने कहा है, जैसे उन्होंने कहा कि मेरे कुछ सोर्सेज़ हैं और मेरे कुछ ज़राए हैं, और आज तक अंसार अब्बासी ने ये नहीं बताई कि भाई वो कौन से ऐसे आपके सोर्सेज़ हैं, कौन से ऐसे आपके ज़राए हैं कि जिन ज़राए से आपको ऐसी इश्तिहाल अंगेज़ ख़बरें मिलती हैं और ऐसी झूठ-मूठ और ऐसे मनगढ़ंत कहानियाँ आपको मिलती हैं। ख़ैर सुनिएगा ज़रा अंसार अब्बासी साहब ने क्या कहा। अंसार अब्बासी साहब ने कहा कि सोहेल अफरीदी और जुनैद अकबर ने जो जुमे को चार सादा में जो तकरीर की, दोनों ने, सोहेल अकबर और जुनैद अकबर ने, और अतवार वाले दिन जो जुनैद जुनैद अकबर और सोहेल अफरीदी ने कर्क में एक तकरीर की, और दोनों की तकरीर में बड़ा एक इश्तिहाल अंगेज़ था और बड़ी जो उनके अल्फाज थे वो बड़े सख्त थे। उन अल्फाज में तज़ाद पाया जाता है। उनकी जो अपनी पीटीआई की लीडरशिप है वो बड़े एक तहफ़्फ़ुज़ात का उन्हें इज़हार कर रही है, और वो कह रहे हैं कि एक तज़ाद है खुला, कहीं फिर से 9 मई ना हो जाए और कहीं फिर से हमारे ख़िलाफ़ ऐसे कोई बयानात वग़ैरह ना आ जाए, और फिर से हमारे खिलाफ कोई ऐसी एफआईआर और एफआईआर और ऐसे कोई हमारे खिलाफ कोई पर्चे ना हो जाएं। और जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है वो है बैरिस्टर गोहर, अली अमीन और शिबली फराज। इन तीनों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, और बेसिकली जब शेख वकास अकरम साहब ने इस खबर की तरदीद की है तो शेख वकास अकरम ने कहा जी ऐसी कोई बात नहीं है, ना ही इन तीनों ने कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और ना ही हमें सोहेल अफरीदी की किसी तकरीर से कोई मसला है। क्योंकि अगर सोहेल अफरीदी की इस तकरीर से हमें क्या मसला होना है, अगर खान को नहीं मसला तो हमें क्या मसला होना है। जहाँ तक अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं कि पीटीआई की लीडरशिप अपनी कह रही है कि हमारी केपीके की हुकूमत गिर जाएगी, तो खान ने पहले ही से कह दिया था कि अगर अगर केपीके की हुकूमत गिर जाती है तो बेशक गिर जाए, सो बिस्मिल्लाह, हमें कोई मसला नहीं है। क्योंकि पहले ही से हमें कौन से हकूक दिए जा रहे, कौन से कानून के तहत हमें हमें इंसाफ दिया जा रहा है, जिससे हम अपनी हुकूमत बचाएं और हम हुकूमत को प्रोटोकॉल दें और हम हुकूमत की हर बात माने। तो ऐसी कोई बात नहीं है, और ना ही इन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। क्योंकि खान ने, अगर मैं बताऊं आपको, तो खान ने सोहेल अफरीदी को चुना इसी वजह से था कि वो एक बड़े जज्बाती किस्म के नौजवान हैं और वो हुकूमत को मेरे ख्याल से एक टफ टाइम दे सकते हैं। और तीसरी बात जो मैं आपको करना चाहूँ कि उसमें ये भी है अंसार अब्बासी की खबर में कि शायद केपीके में गवर्नर राज लग जाए। तो केपीके में गवर्नर राज की बातें तो पहले भी हुकूमत ने की है। पहले भी फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा जी शायद हो सकता है कि गवर्नर राज लगे। तो गवर्नर राज भला कैसे लगेगा? कैसे लगेगा? उसमें तो आपको आईनी तरमीम करनी पड़ेगी। खैर आईनी तरमीम तो हो जाएगी। आईनी तरमीम के यहाँ तो बहुत कुछ हो जाता है। आईनी तरमीम तो छोटी सी बात है। क्योंकि अभी जो सोहेल अफरीदी साहब सीएम बने हैं, तो सीएम के लिए उन्हें उन्हें 92 लाख उन्हें सॉरी 92 वोट मिले हैं, और हुकूमती अरकान को क्या वोट मिले हैं वो भी आपको पता है। अगर 92 वोटों से वो सीएम बन गए हैं तो फिर गवर्नर राज कैसे लग सकता है? गवर्नर राज लगना इतना कोई आसान काम नहीं है। और फिर आपके मुल्क में जो आपके हर अल्फाज के बारे में और हर तकरीर और हर मतलब जो ऐसे इमेज बनेगा, तो फिर आप उस नौजवान नस्ल को कैसे रोक सकते हैं? तीसरा, सोहेल अफरीदी साहब की कोर कमांडर से मुलाकात हुई है। कोर कमांडर पेशावर में उनकी मुलाकात हुई, और मुलाकात में जो उन्होंने सीएम साहब को कहा, उन्होंने पहले एक दिन पहले एक पैगाम पहुंचाया सीएम को कि सोहेल अफरीदी साहब को कि आप मुझसे मिलने आए। तो सोहेल अफरीदी ने कहा जी मैं तो किसी से मिलने नहीं आता, अगर किसी ने मिलना है मुझसे तो सो बिस्मिल्लाह वो खुद मिलने आ जाए। तो जब कोर कमांडर तक ये बात पहुंची तो उन्होंने कहा कि इससे मिलने में कोई हर्ज नहीं है, मैं खुद मिलने चला जाता हूँ, इसमें कौन सी हैरानगी की बात है, इतनी कौन सी बड़ी बात है। तो वो फिर सोहेल अफरीदी से मिलने गए, और मुलाकात में क्या तय पाया, मुलाकात में क्या बात हुई? मुलाकात में ये बात हुई सिक्योरिटी खदशात और सिक्योरिटी इश्यूज़ के बारे में, जस्ट ये कुछ बातें उनकी अपनी हुई। लेकिन मुलाकात के बाद जो अहम सवाल उठता है वो ये कि केपी के अंदर एक अलग सी कश्मकश है, वफाक में एक अलग सी कश्मकश है कि कोर कमांडर ने पता नहीं क्या बात की और पता नहीं सोहेल अफरीदी के दरमियान क्या बात हुई, तो अब एक बड़ा टफ टाइम होगा और शायद सोहेल अफरीदी साहब फौज को एक टफ टाइम दें या कोर कमांडर या हुकूमत की तरफ से। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छी बात ये है कि कोर कमांडर ने सोहेल अफरीदी से मुलाकात की और सोहेल अफरीदी साहब ने बड़ी खुश उसलूबी से मामला तय पाए, और ये एक अच्छा फैक्ट है। तीसरा, पिछले कुछ माह से एक कुछ खबरें आ रही थी 27वीं तरमीम के बारे में कि जी 27वीं तरमीम आ रही है। तो 27वीं तरमीम का मैं आपको बताती चलूँ कि मेरे ही एक इंटरव्यू में जब ये खबर आई थी तो मैंने अपने ही इंटरव्यू में कमरान मुर्तज़ा साहब का एक इंटरव्यू किया था। तो उस इंटरव्यू में मैंने उनसे पूछा था कि 26वीं तरमीम में तो आपके साथ हाथ हो गया है,
تو کیا آپ 27ویں ترمیم میں آپ حکومت کا ساتھ دیں گے؟ تو کیونکہ 26ویں ترمیم میں تو مولانا نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کر کہا تھا کہ 26ویں ترمیم میں ہماری حکومت نے کوئی بات نہیں مانی، جو ایک لسٹ لائی گئی تھی اس میں جو ہم نے جو باتیں کی تھی وہ کوئی بات آج تک نہیں مانیں گی، بلکہ ہمارے بہت سارے ابھی بھی اس میں تحفظات ہیں۔ تو کیا 27ویں ترمیم میں پھر مولانا صاحب پھر ان کو سپورٹ کریں گے؟ تو کامران مرتضیٰ صاحب نے میرے انٹرویو میں یہ بات کی تھی کہ بالکل ہم ساتھ دیں گے حکومت کا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، میں حیران ہوتی ہوں کہ جب 26ویں ترمیم میں بھی مولانا کے ساتھ ہاتھ ہو گیا تو پھر وہ 27ویں ترمیم میں بلا کیسے ہاتھ دیں گے، کیونکہ مولانا صاحب ماشاء اللہ سے کبھی بھی گھاٹے کا سودا نہیں کرتے، وہ بات کریں گے، وہ معاملات کریں گے جس میں ان کا اپنا فائدہ ہوگا۔ تو 27ویں ترمیم میں مولانا کو یہ آفر دی جا رہی ہے کہ آپ کو اپوزیشن لیڈر بنائیں گے۔ میرے خیال سے مولانا صاحب اس خوشی میں کہ میں اپوزیشن لیڈر بن جاؤں گا تو شاید میں 27ویں ترمیم میں حکومت کو دوں تو، لیکن تشویشناک بات یہ ہے کہ کیا مولانا صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنایا جائے گا، یا وہی 26ویں ترمیم والی وہی کہانیاں بتائی جائیں گی اور وہی سبز باغ دکھائے جائیں گے۔ رات کو بلاول صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور بڑی خوش اسلوبی سے معاملات ہیں۔ جیسے 26ویں ترمیم میں مولانا کے گھر ایک میلہ لگا ہوا تھا، جیسے ایک شادی میں بارات آتی ہے تو مولانا کے گھر کبھی پیپلز پارٹی آ رہی ہے، کبھی نون لیگ کے لوگ آ رہے ہیں، کبھی پی ٹی آئی کے آ رہے ہیں، بٹ 26ویں ترمیم تو آ گئی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کیا 27ویں ترمیم مولانا کی مدد سے پاس کروائی جائے گی یا مولانا کی انہیں کوئی حمایت حاصل ہوگی۔ اور اس بات میں حیران ہوں کہ پیپلز پارٹی نے بھی کہا تھا کہ 27ویں ترمیم میں تو 26ویں ترمیم میں جو 26ویں ترمیم پاس ہوئی تھی اس میں حکومت نے ہمیں پورا ہم پورے حکومت کے ساتھ تھے اور حکومت نے ہمارے ساتھ مشاورت کی تھی، تو ہم لوگ اس حکومت کے ساتھ نہیں۔ اب حیران کن بات یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ہمیں یہ فارم 47 کی حکومت ہے، اور جب بھی کوئی بات ہوتی ہے تو وہ پھر نون لیگ پہ الفاظی گولہ بارود کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر چڑھائی کرتے ہیں، اور بڑی سوشل میڈیا پہ ایسی ان کی ٹرولنگ ہوتی ہے، آپ لوگ بھی دیکھتے ہوں گے۔ لیکن جب 27ویں ترمیم کی بات آئی تو کسی نے ان سے سوال کیا تو پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں جی بالکل ہم 27ویں ترمیم میں حکومت کا ساتھ دیں گے، اگر ہم سے ریلیٹڈ کوئی ہمارے حق میں کوئی ایسے فیصلے ہوئے یا ہمارے حق میں کوئی بات ہوئی تو ہم بالکل ساتھ دیں گے۔ وہ کہتے ہیں نا، ایک مثال ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو، تو بھائی جان ایسے تو نہیں ہوتا جیسے آپ کہہ رہے ہیں۔ اور ایک اہم خبر جو علی امین نے آفتاب اقبال کو نوٹس بھیجا ہے ہتک عزت کا، کہ آفتاب اقبال صاحب معافی مانگے یا پھر میں آپ کے خلاف اچھا نہیں ہوگا، میں آپ کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا۔ اور قانونی کارروائی کیوں کریں گے علی امین گنڈا پور صاحب، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ آفتاب اقبال نے ایک سوشل میڈیا پروگرام وہ کر رہے تھے تو انہوں نے اس میں کہا کہ اسرائیل اور ابراہم کارڈ کے خلاف جو بات کی ہے اس کے درمیان علی امین کو انہوں نے لایا کہ علی امین نے جب عمران خان سے ملنے گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ ابراہم کے ساتھ ملیں اور اسرائیل کے ساتھ ملیں تو شاید پھر آپ کو بنی گالا شفٹ کر دیا جائے، تو اس وجہ سے خان نے علی امین کو ہٹا دیا۔ تو علی امین صاحب کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی اور نہ ہی میں نے ایسی کوئی بات کی، کیونکہ یہ بڑا ایک سینسٹیو مسئلہ ہے اسرائیل والا۔ تو اسرائیل والی ایک ایسی بات ہے کہ میرا نہیں خیال کہ علی امین صاحب نے ایسی بات کی ہوگی، اور نہ ہی وفاق اس پہ کوئی بات کرے گا، اور نہ ہی ہمارا کوئی پولیٹیشین، کوئی ایسا وزیر مشیر کوئی ایسی بات کرے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا جس طرح کی بات آفتاب اقبال نے کی ہے۔ تو علی امین نے کہا کہ یا تو آپ مجھے پروف دیں، ثبوت نہیں دیتے تو پھر آپ اس قانونی کارروائی کے لیے تیار ہو جائے۔ تو آفتاب اقبال نے اگر یہ بات کی ہے، اگر ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے تو میرے خیال سے آفتاب اقبال کو اسے بات کرنی ہی نہیں چاہیے، اور اگر کی ہے تو پھر ثبوت دیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔